अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। इमाम महदी कब आएंगे? ये सवाल वो है कि जो दीन से वाबस्ता लोग हैं उनके दिलो दिमाग में कहीं ना कहीं ये आता है। जैसे ही हम किसी टीवी चैनल पर, किसी सोशल मीडिया पर, कहीं पर हम ये देखते हैं कि क़यामत की फ़लाँ निशानी पूरी हो गई, तो फ़ौरन एक जहन में आता है कि इमाम महदी कब आएंगे। तो आज अल्लामा फ़ारूक खान रज़वी दामत बरकातहुमुल कुद्सिया, उनसे ये सुनते हैं दलाइल की रोशनी में कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम कब आएंगे, कब वो तशरीफ़ लाएंगे, कब इस्लाम का गलबा होगा। तो आइए मिलकर देखते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो मिलकर सुनते हैं हज़रत अल्लामा फ़ारूक खान रज़वी दामत बरकातहुमुल कुद्सिया फ्रॉम इंडिया, और मौजू इमाम महदी अलैहिस्सलाम कब आएंगे। हज़रत इमाम महदी और इमाम महदी को लेकर बहुत इख्तलाफात उम्मत में पाए जाते हैं जी। अलबत्ता मुसलमानों के जितने फ़िरक़े हैं, सिर्फ एक फ़िरक़े को छोड़कर, वो फ़िरक़े का मैं अभी तफसील बताऊंगा आपको। अच्छा। एक फ़िरक़े को छोड़कर जितने फ़िरक़े हैं हो चुके, सबका इत्तेफाक है कि महदी एक शख्स होंगे जो क़यामत के करीब तशरीफ़ लाएंगे। उस वक्त दुनिया जुल्म सितम से भर चुकी होगी और वो दीन और शरीयत को कायम करेगी। माशाअल्लाह। लेकिन इस ताल्लुक़ से फ़िरक़ों में इत्तेफाक नहीं है, और जो मुख्तलिफ़ अफ़कार और नज़रियात है तो उसमें यह है कि फ़िरक़ा कैसानिया ये पहला फ़िरक़ा है कि फ़िरक़ा कैसानिया ने यह अक़ीदा बनाया कि हज़रत इमाम मोहम्मद बिन हनफिया के बारे में उन्होंने दावा किया कि यही महदी है। अच्छा। महदी के बारे में बहुत सारी रिवायतें और हदीसें आई है, वो हदीसें इंशाअल्लाह आगे आएंगी। उन्हीं हदीसों की बुनियाद पर लोगों ने अपने अपने मरजा और अपने अपनी जो काबिल अक़ीदत शख्सियात थी उनको महदी समझा। तारीख़ इस्लाम का अगर आप जायज़ा लेंगे तो सबसे पहले जिनके बारे में कहा गया कि ये महदी है वो मोहम्मद इब्न हनफिया है। अच्छा। और मोहम्मद इब्न हनफिया कौन है? मौला अली के साहबजादे हैं। ठीक। खातून जन्नत के विसाल के बाद जी। मौला अली ने जो दूसरी अजवाज से, दूसरी ख़वातीनों से निकाह फरमाए, उनमें से खातून से मोहम्मद बिन हनफिया पैदा हुए। अच्छा। अच्छा। इमाम हुसैन के बाद समझ लीजिए ये उम्र के एतबार से इनका नंबर आता है। अच्छा। बाकी जितने साहबजादे जो दूसरी अजवाज से हुए वो सब इनसे छोटे रहे। सही है। मोहम्मद इब्न हनफिया के बारे में फ़िरक़ा कैसानिया, इसका एक फ़िरक़ा था कैसानिया, इनका नाम ही था कैसानिया। इन्होंने अक़ीदा रखा कि साहब मोहम्मद बिन हनफिया जो है ये महदी है। और जब उनका इंतकाल हो गया तो इंतकाल के बाद इस फ़िरक़े का नज़रिया और ख़्याल ये था कि उनका इंतकाल नहीं हुआ, बल्कि वो मदीने में एक खो थी, एक पहाड़ी है मदीने के करीब। अच्छा। वहाँ पर एक खो है जिसका नाम कोहे रज़वा है। अच्छा। तो उन्होंने ये अक़ीदा रखा कि कोहे रज़वा में जाकर चले गए हैं और वहीं पर ही रूपोश है, और जब इनका दिल भर जाएगा इबादत और इबादत कर रहे हैं तो ये फिर वहाँ से निकलेंगे और फिर दुनिया को इंसाफ और अदल से भर देंगे। अच्छा। तो एक अरसे तक इस फ़िरक़े के मानने वाले, इनके मानने वाले वो गुफ़ा के पास बैठे रहते थे। हालांकि हकीकत और ये है तारीख़ जो हमें बताती है कि 80 हिजरी में हज़रत मोहम्मद इब्न हनफिया का विसाल हुआ और जन्नतुल बकी शरीफ मदीना मुनव्वरा पे आपकी मज़ार है जी। और ये भी एक अक़ीदा था इनके बारे में कि एक ऐसी खो में है कि जो निगाहों से उजल हो गई है, और वहाँ 2 शेर है जो रखवाली करते हैं। अच्छा। इनको भी अल्लाह ने बड़ी तवील उम्र दी है और शेरों को भी तवील उम्र दी है, हत्ता कि क़यामत के करीब मोहम्मद इब्न हनफिया दोबारा बाहर आएंगे, उनका इंतकाल हुआ ही नहीं। अच्छा। ये फ़िरक़ा कैसानिया का ये अक़ीदा था। हालांकि उलमा फरमाते हैं कि मोहम्मद इब्न हनफिया ने पूरी ज़िंदगी में कभी भी महदी होने का दावा किया ही। सही। उन्होंने दावा नहीं किया, उनका कोई कसूर ही नहीं है इस मामले में। सही। उन्होंने कभी कहा ही नहीं कि मैं महदी हूँ, बल्कि वो इमाम ज़ैनुल आबिदीन की इमामत के कायल रहे। सही है। लेकिन ये फ़िरक़े ने खुद ही अपने एक नज़रिया और अक़ीदा बना लिया। सही। उसके बाद हज़रत हाफिज़ इब्न साद रहमतुल्लाह अलैह, अहले सुन्नत के बहुत बड़े इमाम मोहद्दिस गुज़रे, इब्न साद, मोहम्मद बिन इब्न साद, अत-तबक़ातुल कुबरा जी। 8 जिल्दों में इनकी बड़ी अजीम मारकतुल आरा तारीख़ अइम्मा और अस्मा और रिजाल पर किताब है। उसकी जिल्द 5 सफ़ा 245 में फरमाते कि फिर उमर बिन अब्दुल अजीज़ के बारे में लोगों ने दावा किया कि ये महदी है। अच्छा। और हालांकि अहले सुन्नत इनको पहला मुजद्दिद मानते, महदी नहीं मानते। ठीक है। लेकिन उनके ज़माने में, उनके इंतकाल के बाद
उनके कुछ चाहने वालों ने दावा किया और उसमें एक बड़े मुतशद्दिद थे, हालांकि वो ताबई जलील क़द्र फारूक आज़म के आज़ाद करदा ग़ुलाम है, लेकिन वो यकीन से कहते थे कि उमर बिन अब्दुल अजीज़ मेरी निगाह में मेहदी है, और वो थे हज़रत सईद बिन मुसय्यब रज़ी अल्लाह ताला। अच्छा। जलील क़द्र हदीस के रावी भी है वो। तो इनके बारे में, हालांकि उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने भी पूरी ज़िंदगी में कभी मेहदी होने का ना दावा किया ना तस्वुर किया। सही है। एक बड़ी लंबी तारीख है, अगर मैं एक एक फ़र्द का बोलूँ तो बयान बड़ा लंबा हो जाएगा। अल्लाह ने चाहा तो मैं सिर्फ अक़ीदा मेहदी क्या है उस पर एक पूरा मुस्तकिल 2 नशिस्तों में मैं मवाद इतना जमा किया, एक ज़माने से मैं इस पर रिसर्च कर रहा हूँ, ये अभी नई नहीं है मेरे पास। एक ज़माने से जहाँ कुछ पढ़ता हूँ पॉइंट्स लिखते रहता हूँ मैं। अच्छा। तो वो जितने पॉइंट जमा हो गए हैं तो उस पर दो नशिस्तों के तो बड़े तवील बयान हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो अभी एक इतने सारे मामले को और मवाद को इस बयान में समेटना मुमकिन है। मैं सिर्फ नाम सुना रहा हूँ, इनकी बाकायदा तारीख और हवालों के साथ है मेरे पास, कि तकरीबन 8 या 10 लोग ऐसे गुजरे कि जिनके बारे में मेहदी होने के दावे किए। जिनमें एक अबू मुस्लिम खरासानी, अच्छा, इनके मानने वालों ने भी कहा कि मेहदी हो सकते हैं। इमाम जाफ़र सादिक की भी एक कौम ने कहा कि इमाम जाफ़र सादिक मेहदी है। सही। उसके बाद इमाम मोहम्मद बिन कासिम बिन अम्र बिन अली बिन हुसैन, ये इमाम हुसैन की ही नस्ल से है, मोहम्मद बिन कासिम बिन अम्र उमर बिन अली बिन हुसैन, इनके बारे में भी कहा गया कि मेहदी है। इमाम मूसा काजिम के भी बारे में लोगों ने दावा किया कि मेहदी ये है। यानी आज तक आप सुन रहे मेहदी एक ही है, लेकिन एक्चुअल में आपने तारीख नहीं पढ़ी है। अब तारीख पढ़ेगा तो पता चलेगा कि ये मेहदी एक ऐसा मसला रहा है उम्मत में हर दौर में 1400 साल से लेकर, कि इसने कई कौमों को गुमराह भी किया और कई कौमों को जो है बेरा रवी का भी शिकार किया है। इमाम मूसा काजिम के बारे में भी कहा गया मेहदी है, और हद तो यह है कि इमाम हसन अस्करी जिनका भी जिक्र हुआ, इनके बारे में भी इनके चाहने वालों ने कहा कि ये मेहदी है। उसके अलावा फिर अब्दुल्ला बिन माविया बिन अब्दुल्ला बिन जाफ़र बिन अबी तालिब, मौला अली के भाई थे जाफ़र तैयार, उनकी औलादों में आए हैं अब्दुल्ला बिन माविया बिन अब्दुल्ला बिन जाफ़र बिन अबी तालिब, इनके बारे में भी कहा गया कि मेहदी है। जाफ़र भी अबू जाफ़र मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, इनके बारे में भी कहा कि मेहदी है। तो इस तरह से 9-10 लोग तो हुए कि जिनके बारे में कौमों ने कहा कि ये मेहदी है, और इनके इंतकाल के बाद दावे किए, एक अरसे तक ये फ़िरक़े रहे और ये दावे करते रहे कि मेहदी है, और ये मरे नहीं है, ये हमारी निगाहों से उजाल हुए। अगर ये कब्र में भी चले गए तो कब्र से जिंदा होके बाहर आए और फिर दुनिया को इंसाफ से भर देंगे। मगर 8 ऐसे लोग गुजरे हैं मेरी मालूमात के एतबार से, और अगर तलाश करेंगे तो 2-4 इसमें और मिल जाएंगे। अच्छा। 8 ऐसे जिन्होंने खुद मेहदी होने के दावे किए। अच्छा। क्योंकि ये एक्चुअल में ये बहुत लुभाने वाला मनसब है ना। मेहदी का मतलब क्या, जब मेहदी बोले तो तस्वुर क्या था, पूरी दुनिया का हाकिम, पूरी दुनिया पर उसकी हुक्मरानी होंगी, ईसा अलैहिस्सलाम उसके मददगार होंगे, ये सब रिवायतें और हदीसें बोलती है। तो इस लालच में बहुत से लोगों ने दावे खुद भी किए ताकि दुनिया अगर उनको मेहदी मान ले तो पूरी दुनिया में अब हुकूमत। हालांकि उनकी सोची से समझ में आता है कि जब मेहदी होने के उन्होंने दावे किए तो थोड़े बहुत दिमाग के वो साइको रहे होंगे, सटियाए हुए लोग रहे होंगे। सही। उनमें पहला शख्स जो आता है तारीख के एतबार से जिसने खुद दावा किया कि वो मेहदी है, मुख्तार सकफ़ी के ज़माने में, जिसने इमाम हुसैन अली मकाम का बदला लिया था कातिल, तो उसके अपने दौर में कूफा में 259 हिजरी में मूसा बिन तलहा बिन अब्दुल्ला इस नामी ने खड़े होकर दावा किया कि मैं मेहदी हूँ। अच्छा। और मुख्तार ने इसको कत्ल करवा दिया फिर। तो बहरहाल इसका मेहदी होने का दावा ज़्यादा लंबा चला नहीं। 297 हिजरी के अंदर अबू मोहम्मद उबैदुल्लाह बिन इस्माइल, अफ्रीका में ये एक शख्स गुजरा, इसने अफ्रीका से ऐलान किया अफ्रीका में कि मैं मेहदी हूँ। अच्छा। इसका भी एक दौर चला लेकिन दी एंड हो गया, और आज कुत्ता भी नहीं पूछता इन लोगों। सही बात। 497 हिजरी के अंदर मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अलवी अल मारूफ मेहदी हरगई इंदुलस, जिसको स्पेन कहा जाता है, तारिक इब्न ज़ियाद ने जिसको फतह किया था स्पेन के अंदर, इसने 497 हिजरी के अंदर मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अलवी अल मारूफ मेहदी हरगई, इसने दावा किया कि मैं मेहदी हूँ। 986 हिजरी के अंदर ईसाक सुबती सल्तनत उस्मानिया के ज़माने में एक शख्स खड़ा हुआ, इसने भी दावा किया कि मैं मेहदी हूँ। यानी मेहदी एक ऐसा, मैंने कहा ना, मनसब है कि बहुत लोग दावे करते रहे। अब 1224 हिजरी के अंदर सैयद अहमद राय बरेली, हिंदुस्तान में जो गुजरा इस्माइल दहलवी का पीर, अच्छा, और वहाबियत की बुनियाद रखने वाला यही शख्स, हिंदुस्तान में मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब नजदी के नज़रियात को जिसने लाया यही है। 1114 हिजरी के अंदर मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब नजदी पैदा हुआ और 1200 कुछ में वो मरा,
اور 1224 میں ہی سید رائے بریلی کی جو ملاقات ہوئی تھی اس سے کچھ پہلے حج کے موقع پر محمد بن عبدالوہاب نجدی کے بیٹے سے ہوئی، وہابیت سے متاثر ہوا یہ، اور اسماعیل دہلوی اس کا چیلا ہندوستان آیا اور سید رائے بریلی نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا، اور اس بنیاد پہ پھر اس نے جہاد کا علم بلند کیا کہ ہم جہاد کریں گے، اور بالا کوٹ میں مارا گیا۔ بہرحال 1235 ہجری میں علی محمد شیرازی، شیراز کا رہنے والا ایک شخص، شیراز یہ ایران کا ایک قصبہ ہے، وہیں کے حافظ شیرازی رہے، تو ایران کا حصہ ہے شیراز، وہاں کا یہ ایک شخص ہے علی محمد شیرازی۔ 1235 ہجری میں اس نے دعویٰ کیا کہ میں مہدی ہوں، اور 19ویں صدی کے اندر، 19ویں صدی اور یہ چل رہی ہے ابھی 21ویں صدی، 20ویں صدی گزر گئی، 19ویں صدی میں اعلیٰ حضرت سے پہلی والی صدی بس تھوڑی، اور اس کے بعد پھر 20ویں صدی میں اعلیٰ حضرت مجدد ہے۔ تو اعلیٰ حضرت سے تھوڑا پہلے 1826 عیسوی کے اندر گرداسپور پنجاب، پنجاب کا علاقہ ہے گرداسپور، وہاں کا ایک شخص کھڑا ہوا کہ میں مہدی ہوں، جس کا نام تھا غلام احمد قادیانی۔ اس بدبخت نے پہلے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا، تو ابھی مہدی ہونے کا دعویٰ ہی لوگوں نے پوری طرح نہیں مانا تھا، کہ کچھ عرصے کے بعد جب اس کی نظر تحذر الناس پر پڑی، اور تحذر الناس میں مولوی قاسم نانوتوی لکھ کے مر گئے کہ رسول کے بعد بھی نبی پیدا ہو سکتا ہے، اور اگر کوئی نیا نبی آ جائے تو حضور کی خاتمیت پہ فرق نہیں آئے گا۔ تو اس نے کہا جب خاتمیت پہ فرق نہیں آئے گا اور پیدا ہو سکتا ہے تو پیدا ہو کیا سکتا ہے، لو میں پیدا ہو ہی گیا۔ صحیح بات۔ اور اس نے مہدی ہونے کے دعوے کو چھوڑ کر پھر نبوت کا دعویٰ کر دیا، لیکن پہلے یہ مہدی ہونے کا دعویٰ کرتا رہا، تو اس کی وہ بہت سی کتابیں آپ کو وہ ملے گی جس میں اس نے مہدی ہونے کے دعوے کیے، وہ آج بھی وہ کتابیں ملتی ہے۔ تو 19ویں صدی تک یہ مہدی کا چلا، اور ابھی ہمارے اپنے زمانے میں بہت سے چھچورے ہیں جو ابھی مہدی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ صحیح ہے، ہاں چھچورے ہی بولنا چاہیے، ان کی شکلیں دیکھو، صورتیں دیکھو، ان کا علم دیکھو، ان کی حالت دیکھو تو سمجھ میں آتا ہے چھچورے بھی ہے اور پاگل خانی کی پیداوار۔ صحیح بات۔ اب ان کے نام میں نہیں لینا چاہتا کیونکہ وہ اس لائق نہیں کہ میں اپنے اتنے اچھے بیان میں ان منوسوں کے نام۔ صحیح بات۔ پاکستان کا ایک ہے سرگنجا ہے، اس کا دیکھا ہوں گا آپ نے ٹی وی پہ آتا ہے، پینٹ شرٹ پہنتا ہے، دبلا پتلا ہے، پھونک مارو تو اڑ جائے، اس نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا۔ حیدرآباد کا ایک ہے پاگل ہے، وہ آئے دن ویڈیو بناتا ہے، ویڈیو پر آتے ہیں آج کل کے لیٹسٹ مہدی صاحب، ویڈیو بناتا ہے وہ حیدرآباد کے، یہ سب ان پاگلوں کے ویڈیو ہے میرے پاس۔ اور ابھی ایک اور ہے، جانتے ہوں گے آپ، سنا ہے نا، حنیف بن شکیل، دیکھو نام لے لی، حنیف بن شکیل، وہ بھی مہدی ہونے کا دعوے دار ہے، ابھی موجود ہے یہ۔ اب یہ جتنے ہیں، یہ 3-4 جتنے بھی سرفیرے چھچورے لوگ ہیں جو مہدی ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں، اب میں مہدی کے بارے میں آگے بتاؤں گا تو اللہ کرے کہ بیان ان لوگوں تک پہنچ جائے کہ جو ان بیوقوفوں کو مہدی مان رہے ہیں، تو پھر ان حدیثوں کی روشنی میں ٹیسٹ کر لے تو پتہ چل جائے گا یہ کس پانی میں اور کتنی اوقات ہیں۔ صحیح۔ تو بہرحال یہ فرقے میں نے کچھ بتائے کہ فرقہ کیسانیہ یہ پہلا فرقہ ہے جس نے محمد بن حنفیہ کو مہدی کہا، اور پھر بہت سارے لوگ آئے جو الگ الگ شخصیاتوں کو مہدی کہتے رہے، جن میں بہت سی شخصیاتیں وہ تھی جنہوں نے مہدی ہونے کے دعوے نہیں کیے، ان کے چاہنے والوں نے ان کو مہدی کہا، اور باقی کچھ وہ رہے جنہوں نے خود دعوے کیے۔ ایک فرقہ آیا، اب یہ واحد ایک فرقہ میں نے عرض کیا کہ مہدی ہوں گے، آئیں گے، اس پر تو امت کا اتفاق ہے ایک طرح سے، لیکن ایک واحد فرقہ ایسا گزرا اسلام میں جس کا نام ہے فرقہ عباضیہ۔ اچھا۔ فرقہ عباضیہ مہدی آنے کا ہی منکر ہے، وہ کہتا ہے مہدی نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے، یہ فرضی کردار ہے، فرضی قانون ہے۔ صحیح۔ اور ان کا کہنا ہے کہ اس طرح کے عقیدوں کے لیے دلیل قطعی چاہیے، اور دلیل قطعی جو ہے وہ قرآن سے ثابت ہوتی ہے۔ مہدی کا ذکر قرآن میں کہیں ہے ہی نہیں، نام ہے ہی نہیں قرآن میں، لہذا جب مہدی کا ذکر قرآن میں ہے ہی نہیں تو پھر کوئی مہدی آنے والا نہیں ہے، یہ سب فرضی حدیثیں وغیرہ گڑھی گئی ہے۔ اور شیعوں کا ایک فرقہ ہے اسماعیلیہ، فرقہ اسماعیلیہ۔ تو شیعوں کا یہ اسماعیلی جو فرقہ ہے، ان کا عقیدہ یہ ہے کہ مہدی آ بھی چکے اور چلے بھی گئے۔ اچھا، آ بھی گئے اور چلے بھی گئے۔ وہ کون تھے مہدی ذرا سن لیجئے۔ انہوں نے جب آئے تھے ان کے مہدی صاحب تو بہت تماشے بھی ہوئے اس وقت، اچھا، بہت تماشے ہوئے۔ تو 12واں امام یہ جو مانتے ہیں یہ امام مہدی کو نہیں مانتے، 11 امام تک تو ٹھیک ہے، امام حسن عسکری تک آتا ہے معاملہ، 12واں امام یہ مانتے ہیں عبید اللہ المہدی کو۔ اس کا ظہور ہوا 257 ہجری میں، فاطمی سلطنت اس نے قائم کی۔ اچھا، یہ آپ نے نام تو سنا ہوگا فاطمی سلطنت، تقریباً 300 سال رہی ہے سلطنت، اچھا، اور ان 300 سالوں میں انہوں نے مسلمانوں پہ وہ ظلم و ستم کیے کہ علمان والحفیظ۔ اسی فرقے کا ایک پیروکار تھا، اچھا،
یا یہ کہہ لے عبید اللہ المہدی کے نائبین میں سے تھا یہ، جس کا نام تھا ابو طاہر سلیمان کراماتی۔ 1317 ہجری میں اس نے مکہ معظمہ پر حملہ کیا، اور حملہ کرنے کا یہ اس کا سبب یہ تھا کہ یہ جو مسلمان ہے یہ ہمارے نزدیک کافر ہے۔ کیوں؟ کہ یہ ہمارے مہدی صاحب کو مہدی نہیں مانتے، اچھا، یعنی عبید اللہ المہدی کو مہدی نہیں مانتے، لہذا واجب القتل ہے۔ تو یہ بس وقت نے عیسائیوں سے مدد لی، اور عیسائیوں کی مدد کے ساتھ اس نے ایک فوج تیار کی ابو طاہر سلیمان کرامتی نے، اور مکہ معظمہ پر حملہ کیا، اور گھوڑوں کے ساتھ یہ خانہ کعبہ میں داخل ہوا۔ کعبۃ اللہ میں اس نے شراب پی، معاذ اللہ، اس کے ساتھیوں نے کعبۃ اللہ میں شراب پی، گھوڑوں نے پاخانہ لیت کیا۔ حج کا موقع تھا جب یہ کعبے پہ جب حملہ وار ہوا تو اس وقت حج چل رہا تھا۔ کچھ حاجیوں نے اس کو روکا، کہا کہ یہ کعبے کی حرمت کو کیوں پامال کر رہا ہے؟ تو اس نے حکم دیا کہ جو دکھے کعبۃ اللہ میں قتل کرو۔ کعبۃ اللہ میں ہی تلوار چلی، 50,000 حاجی خانہ کعبہ میں شہید کر دیے۔ خانہ کعبہ میں اتنا خون بہایا گیا، اور اسی پر اس کا بس نہیں ہوا اس خبیث کا، یہاں تک کہ 1317 ہجری میں جب حملہ کیا تو حجر اسود کو خانہ کعبہ سے اس نے اکھاڑا۔ اچھا، اور حجر اسود کو کعبۃ اللہ سے اکھاڑ کر یہ اپنی اس کی راجدھانی تھی، اس کا شہر کا نام تھا ہجر لے جا کر وہاں پر وہ لے گیا۔ اور نعوذ باللہ بعض مورخین نے تو یہاں تک لکھا ہے جس تخت پر یہ بیٹھتا تھا مردود، تخت کے نیچے اس نے حجر اسود کو رکھا اور اس پہ پیر رکھ کے بیٹھتا تھا تاکہ معاذ اللہ مسلمانوں کو تکلیف پہنچے۔ تو یہ آج جو ہو رہے ہیں نا، یہ واقعات اس بتانے کا ایک یہ بھی مقصد ہے کہ مسلمانوں پہ ایسی آزمائشیں آئی ہے، اور جب اعمال بگڑتے ہیں تو اس طرح کی آزمائشوں سے گزارا جاتا ہے۔ آج بھی جو ہمارے عبادت گاہوں کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے یہ ہمارے اپنے اعمال کا نتیجہ ہے۔ اب اندازہ لگائیے کہ کتنی دردناک بات ہے، یہ کتنی تکلیف دہ بات ہے کہ حجر اسود جنتی پتھر جس کو آقا نے چوما ہے، جس کو نبیوں نے چوما ہے، صحابہ نے چوما ہے، اس بدبخت نے اپنے پیر کے نیچے رکھا، اور 1-2 سال 1-2 دن نہیں رکھا۔ اور اس باتوں میں ان کا بھی جواب آ جاتا ہے کہ جو آج کے بدعقیدہ جو یہ کہتے ہیں نا، جب ہم کہتے ہیں کہ بھائی سعودیہ کی حکومت بدعقیدہ لوگوں کی حکومت ہے، ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں، عیاش لوگ ہیں، تو کہتے ہیں صاحب اللہ تعالیٰ اپنے کعبہ کی حکومت کسی ظالم کے ہاتھ میں دیں گا؟ تو جناب یہ تاریخ پڑھیے آپ کہ ایسا بھی ہوا ہے، 365 بدھ بھی رہے کعبۃ اللہ میں۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ حق پر تھے۔ صحیح بات۔ کعبۃ اللہ میں قتل و غارت بھی کی گئی ہے، 50,000 حاجیوں کو قتل کرنے والا معاذ اللہ حق پر نہیں ہوتا، تو وہاں جواب یہ نہیں دوں گے کہ بھائی اللہ کیا کر رہا تھا۔ طارق جمیل ایک جگہ خبیث رو کے کر رہا ہے، ناٹک بتا رہا ہے کیسے یہ دجال ہے یہ دور کے، رو کے کہتا ہے کہ حرم کے امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے ہو، مسجد نبوی کے امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے ہو، اللہ اتنا مجبور ہے، میرا اللہ اتنا بے بس ہے کہ حرم میں غلط امام کھڑا ہوا ہے اور اللہ کچھ بھی نہیں کر رہا، دیکھ رہا ہے۔ ارے خبیث، یہ حرم سے حجر اسود اڑ گیا، اللہ کیا کر رہا ہے؟ صحیح بات۔ اس کا جواب دے پھر بھائی، یہ دارالعمل ہے، دارالاسباب ہے، اللہ نے یہاں انسانوں کو آزادی دی، جو چاہے کر لو، مالک یوم الدین، صحیح بات، میں مالک یوم الدین ہوں، وہاں حساب لوں گا۔ حجر اسود اس کے پیروں تلے، اور خانہ کعبہ سے دور، خانہ کعبہ میں حجر اسود نہیں تھا، سوراخ تھا۔ کتنے سال رہا اس کے پاس پتہ ہے آپ کو؟ 1-2 سال نہیں، 22 سال تک حجر اسود اس کے پاس رہا۔ 317 پہ اس نے حجر اسود لے کر گیا اکھاڑ کے، یہ مردود ابو طاہر سلیمان کرامتی نے، اور 317 سے لے کر 339 ہجری تک 22 سال حجر اسود اس کے پاس رہا۔ اس کا جب قبضہ ہو گیا تو اس نے قانون لگایا اور نافذ کیا کہ حج نہیں ہونے دو۔ 317 سے 327 ہجری تک حج پر پابندی لگی رہی، 10 سال حج ہی نہیں ہوا تھا۔ استغفر اللہ۔ کوئی حج کرنے جا ہی نہیں سکتا تھا، نہ کوئی طواف کر سکتا تھا، مطلب جا ہی نہیں سکتا کوئی مسلمان، 10 سال پابندی رہی۔ یہاں تک کہ 339 ہجری 22 سال تک حجر اسود اس کے پاس رہا۔ 317 پہ اس نے حجر اسود لے کر گیا اکھاڑ کے، یہ مردود ابو طاہر سلیمان کرامتی نے، اور 317 سے لے کر 339 ہجری تک 22 سال حجر اسود اس کے پاس رہا۔ کہ جب عباسی خلیفوں نے سے ہر دور میں عباسی خلیفوں نے سے خوشامدی کی، گزارشیں کی کہ حجر اسود واپس کر دے، مسلمانوں کے دل دکھتے ہیں، یہ مردود نہیں کرتا رہا۔ آخر میں پھر عباسی خلیفہ گزرا مقتدر باللہ نے پھر 339 ہجری میں حملہ کیا اس کے حجر راجدھانی پر۔ اچھا، اس مردود کو کیفر کردار تک پہنچایا کہ حجر اسود چھین کے لایا گیا اور دوبارہ خانہ کعبہ پہ نافذ کیا گیا۔
یہ اس فرقے کا پیروکار تھا سلطنت فاطمی، اور شیعہ لوگ اس کو اپنی حکومت بتاتے ہیں، مگر یہ کارنامے نہیں بتاتے کہ دیکھو یہ کتنے مردود لوگ رہے ہیں، ہر دور میں مردود رہے، ان سے اسلام کو صرف نقصان پہنچایا۔ حالانکہ وہ شیعہ ہونے کے دعوے دار تھے، اسماعیلی فرقہ، شیعہ اسماعیلی فرقے سے تعلق رکھتے تھے، اور اس فرقے کا یہ پیروکار رہا۔ تو ان کا یہ عقیدہ رہا کہ مہدی ہمارے آئے اور آ کر بھی اب چلے گئے، 300 سال حکومت کی۔ اب اس کے بعد دو فرقے اس وقت بچتے ہیں مشہور و معروف، ایک اہل سنت اور ایک اہل تشیع۔ تو مہدی کے امام مہدی کے بارے میں اہل تشیع کا عقیدہ کیا ہے؟ اہل تشیع کا یہ ہے کہ امام مہدی پیدا ہوئے اچھا اور غائب ہو گئے۔ اچھا، امام حسن عسکری کے بیٹے ہیں وہ، یہ شیعوں کا عقیدہ اہل تشیع کا۔ اور باقاعدہ پھر یہ اپنی کتابوں میں اہل تشیع نے لکھا ہے کہ 15 شعبان 255 ہجری سامرا میں ان کی پیدائش ہوئی، اور ان کی والدہ جرجس تھی یا نرجس تھی، نرجس نام ہے غالباً، نرجس نام ان کی والدہ تھی، یہ بھی بتاتے ہیں۔ لیکن کہتے ہیں کہ مہدی کے نزول کی حدیثیں بہت مشہور تھی، اور امام حسن عسکری جو ان کے والد تھے امام مہدی کے، تو وہ بھی بیان کرتے تھے کہ مہدی آئیں گا اور دنیا کو انصاف سے بر دیں گا، ظلم ختم کر دیں گا۔ تو اس وقت کا جو بادشاہ تھا معتمد ابن متوکل، تو اس نے پہلے ہی اعلان کر دیا ہے کہ اگر حسن عسکری کے گھر جو بھی بچہ پیدا ہو اس کو قتل کر دیا۔ یہ اہل تشیع کا عقیدہ ہے، یہ ہمارا نہیں ہے، پہلے سمجھ لیجیے آپ، جو اہل تشیع کی کتابوں میں ہے، جو وہ مانتے ہیں، اہل تشیع یعنی شیعہ رافضی، وہ جو مانتے ہو بتا رہا ہوں۔ تو اہل تشیع کے مصنفین اور ان کے عالم لکھتے ہیں کہ پوشیدگی کے ساتھ وہ پیدا ہوئے، کسی کو کانوں کان خبر بھی نہیں ہوئی جب وہ ان کی ولادت ہوئی، کسی کو پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ کب پیدا ہوئے۔ ٹھیک اسی طرح جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے تھے اور نمرود کو پتہ نہیں چلا، موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، فرعون کو پتہ نہیں چلا، امام مہدی بھی ویسا پیدا ہوئے۔ اور 5 سال کی عمر تک امام حسن عسکری نے ان کو چھپا کے رکھا، گھر میں باہر نکلنے نہیں دیا گیا، مخصوص کمرے میں رکھا جاتا تھا۔ کچھ دن انتقال سے پہلے کچھ شیعہ پہنچے، انہوں نے کہا کہ امام اس صاحبزادے کی زیارت تو کروائیے کہ جو مہدی ہوں گا دنیا کو انصاف سے بھر دیں گا، عدل سے بھر دیں گا۔ تو امام نے پردہ ہٹایا، بقول ان کے امام مہدی کا چہرہ دکھایا، اور پھر امام مہدی سے کہا کہ اب جاؤ، اب دوبارہ کبھی کسی کو نظر نہیں آیا۔ اچھا، 3 روز کے بعد امام حسن عسکری کا کہتے ہیں کہ شہادت ہو گئی، انتقال ہو گیا۔ امام مہدی نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی، اور یہ چرچا پھیلی، کچھ لوگوں نے معتمد باللہ کو خبر دی کہ صاحب ہم نے مہدی کو دیکھا ہے، وہ کمرے میں پوشیدہ ہے، اور حسن عسکری نے ان کی زیارت کروائی ہمیں۔ تو معتمد نے گرفتاری کا حکم دیا۔ جب سپاہی پہنچے گرفتار کرنے کی غرض سے کہ ان کو گرفتار کرے تاکہ میری حکومت کا جو کھٹکا ہے وہ ختم ہو جائے، تو مہدی روپوش ہو گئے، آنکھوں سے اجھل ہو گئے۔ کہتے ہیں کہ وہ 23 رمضان 259 ہجری تھی جب آپ غیبت میں چلے گئے۔ غیبت یعنی غائب ہو گیا، غیب سے بنا یہ لفظ غیبت، غائب ہو گیا۔ اور 259 ہجری سے 329 ہجری تک کل 70 سال آپ ظاہری طور پر اس دنیا میں رہے۔ 4 آپ کے نائبین تھے۔ یہ شیعوں کی تاریخ ہے، آپ سنی کی تو نہیں سمجھ رہے نا؟ نہیں، ہاں، کنفیوز مت ہو جانا بھائی، آپ سوچیں گے میں بہت خلاصے سے تاریخ بتا رہا ہوں، میں عقیدہ بتا رہا ہوں، ان کا جاننا ضروری ہے یہ سب چیزیں ہمیں۔ کہتے 4 نائبین تھے جو صرف امام مہدی سے ملتے اور ان کے احکامات اور وہ جو کچھ بھی حکم صادر کرتے لوگوں تک لاتے تھے۔ جب یہ 4 نائبین کا بھی ان کا انتقال ہو گیا تو امام مکمل غیبت میں چلے گئے۔ 70 سال تک یہ 4 نائبین کے ذریعے وہ اپنی باتیں لوگوں تک پہنچاتے رہے، تو اس کو شیعہ حضرات کہتے ہیں غیبت صغریٰ۔ اچھا، غیبت صغریٰ یعنی چھوٹا چھپنے والا عرصہ۔ اور جب وہ 4 کا انتقال ہو گیا نائبین کا، تو پھر امام پوری طرح سے غائب ہو گئے، اور وہ ہے غیبت کبریٰ۔ اچھا، تو جس تاریخ کو غیبت کبریٰ شروع ہوئی، جس سن سے وہ کہتے ہیں کہ آخری جو یہ نائبین میں سے مرنے والا جو تھا 329 ہجری میں اس کا انتقال ہوا۔ 329 ہجری امام غیبت کبریٰ میں گئے، اور یہ غیبت کبریٰ کا پورا پیریڈ بقول اہل تشیع حضرات کے قیامت تک کا ہے، قیامت کے قریب آئیں گے۔ پھر اس میں ایک فرقہ یہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ امام مہدی جب روپوش ہوئے تو ایک گفا میں چلے گئے۔ اچھا، تو گھوڑے اوڑے لے کر پانی آنے لے کے وہ گفا کے باہر کھڑے رہتے تھے وہ لوگ، اچھا، کہ امام جیسی باہر آئے تو سواری کے لیے گھوڑا پیش کریں گے، پینے کے لیے پانی دیں گے، کھانے کے لیے کھانا دیں گے۔ تو ہر 3 گھنٹے میں کھانا نیا نیا لا کے تازہ لا کے ٹفن باندھ کے بیٹھے رہتے تھے۔ تو کئی عرصے تک یہ رہا، لیکن ایک ایک کر کے جب وہ مر گئے تو
वो फिर गुफा वाला अकीदा भी ख़त्म हो गया। अब मौजूदा शिया हज़रात का क्या अकीदा है? अच्छा, इस ताल्लुक़ से फिर बड़ी तफसील से एक बात सुनते चले। मौजूदा शिया हज़रात ने एक बड़ा अजीब और गरीब अकीदा बनाया हुआ है। अच्छा, इनके अकीदों के लिए दलील कम होती है, बेसर पैर की बातें ज़्यादा होती है, कयास ज़्यादा होती है। कहते हैं कि इस वक्त इमाम जजीरा बरमुदा में है, अच्छा, ट्रायंगल सी में। अब ट्रायंगल सी का ये अकीदा क्यों आया? एक किताब में इस ताल्लुक़ से पढ़ा तो जब पढ़ा तो बहुत हंसता भी था मैं। इसका नाम ही है जजीरा बरमुदा। ये शिया हज़रात की किताब लिखी है, 2 जिल्दों में। इसका दूसरा हिस्सा दुअम है। ये इसके लिखने वाले मौलाना सैयद मोहम्मद अब्बास कमर जैदी, मौलाना सैयद मोहम्मद अब्बास कमर जैदी, शिया है जजीरा बरमुदा। असल में क्या है जजीरा बरमुदा? ट्रायंगल सी जिसको इंग्लिश में कहा जाता है, मशरकी अमेरिका में अटलांटिका का जो समुंदर का इलाका है वहाँ का एक जजीरा है। और उस जजीरे में ऐसा है कि बर्फ़ बहुत है और वहाँ के कुछ पहाड़ियाँ हैं जजीरे में, पानी के अंदर बर्फ़ की पहाड़ियाँ हैं। उसकी तासीर ऐसी है कि जो भी जहाज़ गया दोबारा कभी वापस ही नहीं आया। अच्छा, पानी के जहाज़ गए आज तक वापस नहीं आए, हवाई जहाज़ गए कभी वापस नहीं। और आज तक दुनिया और साइंस ये पता ही नहीं लगा सकी कि आखिर होता क्या है वहाँ कि जो जहाज़ जाता है वापस नहीं आता। कई जहाज़ भेजे गए तहकीक के लिए, मालूम करने के लिए, लेकिन जो तहकीक के लिए भी गए जहाज़ आते नहीं है। एक वक्त तक ये होता है कि कांटेक्ट जुड़ा रहता है और उसके बाद वो बात होती रहती है पायलट से, अचानक कांटेक्ट डिस्कनेक्ट होता है और फिर जहाज़ का पता ही नहीं चलता। सही। तो अब ये कहते हैं, आज बहुत सारे साइंसदानों ने भी इस पर कयास लगाया। बात कहते हैं कि वहाँ ठंड इतनी है कि ठंड की वजह से ये जितने लिक्विड वगैरह जहाज़ के होते हैं वो जम जाते हैं। यानी इतनी हाई लेवल का, इतने माइनस में टेम्परेचर है कि जहाज़ के इंजन में जाम हो जाते हैं, इंजन फंस जाते हैं। बात ये कहते हैं। बात कहते हैं कि हवाएं वहाँ बहुत तेज़ चलती है और 270 किलोमीटर फी घंटे के हिसाब से हवा चलती है। अच्छा, तो इतनी तेज़ हवाओं की वजह से जहाज़, हवाई जहाज़ हो या पानी के जहाज़ हो, कंट्रोल छोड़ देते हैं और किसी न किसी पहाड़ी से टकरा जाते हैं। कुछ कहते हैं कि उन पहाड़ों में मकनातीसी कुव्वतें हैं, मैग्नेट पावर है, जिसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड में जब ये दाखिल होते हैं तो सारे कॉन्टेक्ट ख़त्म हो जाते हैं और जहाज़ ब्लास्ट हो जाते हैं। तो ये साइंसदानों के भी अपने अपने कयासात हैं। परफेक्ट अब तक कोई बता नहीं सका है कि एक्चुअल में है क्या। अब ये बरसों से रिसर्च चल रही है तो इसका फ़ायदा शिया हज़रात ने उठा लिया। अच्छा, उन्होंने कहा कि भाई जहाज़ जाते आते नहीं, तो हमारे इमाम साहब वहीं बैठे हुए वो राज रहे इसीलिए जहाज़ आते नहीं। यानी कोई भी चीज़ ऐसी दिखे तो कब्जा जमा लो अपना। अब इनका बस चले तो चांद पे कब्जा जमा लेंगे, बोलेंगे यही हमारे इमाम का प्लाट है। तो उसके लिए बाकायदा ये किताब तो लिखी गई है। आप पाकिस्तान के अहले तशय्यो के बेशुमार मुक़र्रिरीन को सुन सकते हैं कि जो यही यकीन के साथ, ऐसा भी नहीं कि हो सकता है, कयास है, नहीं, बिल्कुल ऐसे यकीन के साथ बयान करते हैं और लिख रहे हैं इनके आज के मौलवी कि बिल्कुल जज़ीरा बरमुडा में ही बैठे हुए इमाम महदी और वहीं से तशरीफ़ लाएंगे। फिर उनका घोड़ा भी है उनके पास, बाकायदा कहते हैं। वो घोड़ा भी है जो इमाम हुसैन को करबला में ले गया था, ज़ख्मी होने के बाद इमाम महदी के पास चला गया वो। अच्छा, तो वो घोड़ा भी है, उसी घोड़े पर फिर आप सवार होकर आएंगे। तो ये इस तरह के बहुत सारे अकीदे। और एक अकीदा फिर ये है इमाम महदी के आने के साथ साथ, जिसको अहले तशय्यो के यहाँ रिजअत का अकीदा कहा जाता है, और ये मानना इनके यहाँ फ़र्ज़ है। अच्छा, जैसे कुछ अकीदे हमारे यहाँ भी ना, जो फ़र्ज़ है उसका इनकार करने वाला क्या होता है, काफिर हो जाता है। जैसे हश्र के दिन उठाया जाना, ये अकीदा क़तई है, यकीनी है, इस पर ईमान लाना ज़रूरी है, इसका इनकार कुफ्र है। सही। अल्लाह की बारगाह में हिसाब देना है, कौसर है, नहर कौसर है, आखिरत है, जन्नत है, दोज़ख है, ये सब क़तई अकीदे हमारे, जिसका इनकार करने वाला काफिर है, फरिश्ते हैं। उसी तरह शियाओं के नज़दीक अकीदा रिजत फ़र्ज़ क़तई है, उसका मानना ज़रूरी है। कोई भी शिया अगर इस अकीदे का इनकार करेगा तो उनके नज़दीक मुसलमान नहीं। अब ये अकीदा रिजत क्या है? ये बड़ा मज़ाहिया खेज़ अकीदा है। कहते हैं कि जिस वक्त इमाम महदी तशरीफ़ लाएंगे, जिस वक्त इमाम महदी का नुज़ूल होगा, जज़ीरा बरमुडा से निकलेंगे और निकलने के बाद सारे इमामों को पुकारेंगे। हज़रत मौला अली से लेकर अपने वालिद इमाम हसन अस्करी तक सबको पुकारेंगे, तो सारे इमाम कब्रों से ज़िंदा होकर निकल कर आ जाएंगे। अच्छा, कहते हैं हज़रत अली से लेकर इमाम हसन अस्करी तक सब दोबारा ज़िंदा होंगे। फिर उसके बाद जितने वो शिया थे, इनके चाहने वाले थे, जो कब्रों में चले गए, ख़त्म हो गए, हड्डियों के निशान नहीं, उनके नाम ले लेके पुकारेंगे। इमाम सारे शियाओं के नाम जानते हैं। जब सारे शियाओं के नाम पुकारेंगे तो सारे शिया कब्र से सर से मिट्टी झाड़ते हुए ज़िंदा हो जाएंगे।
मतलब ये किताबें पढ़ो तो ऐसा लगता है कि साहब मिस्र की मम्मी फिल्म देख रहे हैं आप। समझ रहे ना, वैसी लग रहा है ना ये अकीदा। इस पे कुफार भी इस पर हंसेंगे, कैसा अकीदा है। तो मिट्टियाँ झाड़ते हो कहीं, अब ये सब जिंदा होकर करेंगे क्या ये शिया वगैरह ये? तो जब ये सारे इमाम दोबारा जिंदा हो जाएंगे तो हज़रत अली, इमाम हसन हुसैन और इमाम हसन अस्करी तक सब कहेंगे कि मेहदी अब ये दौर तुम्हारा है, हम तुम्हारे मावीन और मददगार है, अहकाम तुम्हारे हैं, हुक्म तुम्हारा है, अब साहबजादे इंसाफ कायम करो, जालिमों को उनके जुल्म की सज़ा दो। और वो अपने फिर सारे साथियों के साथ निकलेंगे। सबसे पहले कहते हैं मदीना मुनव्वरा आएंगे। अच्छा, खाने काबा से निकलेंगे, मदीने में आएंगे, और फिर उसके बाद जब मदीना पहुंचेंगे तो अपनी दादी हज़रत फ़ातिमा की कब्र पर पहुंचेंगे, और हज़रत फ़ातिमा की कब्र पर आके कहेंगे कि दादी जान, मैं आपका पोता मेहदी हूँ और मेरा नुज़ूल हो चुका है, मैं खुरूज कर चुका हूँ, मैं क़याम कर चुका हूँ। कब्र शक होंगी। सैयदा फ़ातिमा जब तशरीफ़ लाएंगी तो इस आलम में आएंगी कि अपनी कब्र पर हाथ रखे हुए होंगे। तो इमाम मेहदी कहेंगे कि ये आपने कब्र पे हाथ क्यों रखा है? ये कहेंगे कि ये तकलीफ़ वो है कि जिन जालिमों ने तेरी दादी को कत्ल किया और यहाँ ज़रबे लगाई है। तो इमाम मेहदी कहेंगे नाम बताओ उन जालिमों के। तो नाम बताएंगे कि मारने वाला उमर था और ये मार खिलवाने वाला अबू बकर था, खालिद इब्न वलीद था, ये था अम्र इब्न आस था, सबके नाम। फिर इनको कब्र से उठाएंगे, हज़रत अबू बकर को कब्र से निकालेंगे, हज़रत उमर को कब्र से निकालेंगे। ये इनके यहाँ अकीदा है कतई है, जो ये नहीं मानता उनके नज़दीक शिया ही नहीं है। इनको निकालेंगे, निकालने के बाद इन पर कोड़े लगाएंगे। हज़रत आयशा को निकालेंगे। हज़रत आयशा ने क्योंकि इमाम हसन के जनाजे पे तीर चला है, मौला अली से जंग की थी, जंग जमल, इनकी पीठों पे कोड़े लगाएंगे और फिर इनके जिस्म और लाशों को जो है माज़अल्लाह सूली पे लटका देंगे। और उसके बाद मेहदी पे जो दूसरा हुक्म सादिर करेंगे वो ये कि कहेंगे जिन लोगों ने जुमा कायम किया सबको कत्ल करो। अच्छा, तो जितने सुन्नी है जुमा पढ़ने वाले सब खबरदार हो जाओ, तुम जुमा पढ़ोगे तो मारे जाओगे। ये दुनिया का वाहिद पहला फिरका है कि नमाज पढ़ने पे सजाए मौत है, वरना आज तक हर फिरका बोलता है नमाज नहीं पढ़ोगे तो अजाब है, या जुमा पढ़ने पे अजाब है। तो कहेंगे कि जो जो जुमा पढ़ने वाले उनको कत्ल करो। तो चुन चुन के सुन्नियों को कत्ल किया जाएगा, सारे जुमा पढ़ने वालों को। तो वो हैरान होकर कहेंगे कि हमने तो जुमा ही कायम किया, हमें क्यों मारा जा रहा है? तो कहेंगे जानते नहीं, जुमा कायम करना सिर्फ इमाम का हक है, और जब इमाम थे नहीं, गैबत में थे, गायब थे, तो तुम्हारी जुर्रत कैसी कि तुमने जुमा कायम किया? तो सारे जुमा पढ़ने वालों को कत्ल करेंगे और फिर सारी दुनिया में शियाओं की हुकूमत होगी। अच्छा। फिर सब दना दन सब मातम मिलके करेंगे, कोई रोकने वाला होगा नहीं। ये है अहले तशय्यो का अक़ीदा। सारी बातें मैंने जो बोला है दलील के साथ बोला है। वक्त की तंगदामनी है कि मैं हर बात पे किताब नहीं बता सकता, हर बात पे हवाला नहीं बयान कर रहा हूँ, लेकिन अगर कोई इनकार करे तो मैं बैठा हूँ आपके सामने, सफ़े नंबर, जिल नंबर, पेज नंबर, किताब लेकर। बहरहाल ये इनका अक़ीदा है। अब हम अहले सुन्नत का अक़ीदा क्या है इमाम मेहदी के? क्या बात, ये बातें अब आइए हम अपनी बात करें। जी हाँ, तो हमारा अक़ीदा ये है कि इमाम मेहदी ज़रूर तशरीफ़ लाएंगे। क्या बात है। ये मेरा ख्याल है कि वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन अगर ये पूरा ना सुना तो मज़ा नहीं आएगा। तो जो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में अहले सुन्नत का अक़ीदा है वो इंशाअल्लाह कल अपलोड किया जाएगा, तो ये भी सुने, उसको भी ज़रूर सुने। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। मिलते हैं एक नई वीडियो में। फी अमानिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।